बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुन को मातवाई परी शेखान दासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा प हम पश्तोवन मांदे ग्रानो कतुन को एज यूजुअल तासो प खिदमत के दे वक्त ज और मा पूरा टीम तासो प खिदमत के हाजिर रही हशराश बशाश एक्टिव यू नवे मॉर्निंग सरा नवे जकम द खपल शो सरा नवे मेलमनो सरा वर सरा जकी बतासो पारन मजदार को नवे रेसिपी रही नवी नवी खबरों सरा जब अच्छी खबर नहीं चबलश बदी खबर नहीं चबलश को सैड खबर नहीं नुकरानो कुतन को प्रोग्राम शुरुआत जे भले खबर न कवल गवाड़म आगा दादा चे कतासो उस कमुजा उगोरू नो डे बाय डे महंगाई चिकम द ज्यादा जी आवाम ऑलरेडी चिकम द बिजली बिल न ढेर ज़्यादा तंग दी महंगाई न ढेर ज़्यादा तंग दी और हुकूमत चिकम द दे पारा से खास एहतमाम हो न कई दा चीज़ों दा चीज़ों मान ला बिजली बिल मदश को रोकता मुकिल को दा टैक्स न पच कम की आवाम तलश को रिलीफ वर्की हो द थिंग इज स्टिल दगा च शायनस्ता पदे मन से कार न लग्या सीजन न दी लग्या नो मतलब अगर से मतलब खास यू नो अगर सड़की नी यो चिकम द हिकमत अमली की चेहरा पदे मन कदा कदा का सुनोश नो आवाम बता बलिश को रिलीफ मिला उसे हॉस्टल डे बाय डे कीमतनो नोर हम जाती ग्राम को तुनको यो बल चिकम द जम चे ब्रेकिंग वर्ता वेले सु साइड वर्ता वेले शु चिविली की चे रमा चिकम कमिंग चिकम हफ्ता दा मतलब बल चिकम हफ्ता बराजी यगे के पेट्रोल कीमतनो के तकरीबन 44 नवाखतर स्पारस पोरे कीमतों चिकम दी आगाज जाती दो वाल चांसेस ढेर जाती और कि देश वसी बिकॉज ग्राम को तुमको खबरों को चरंग द पेट्रोलियम मसनूआत थी अगो के मतलब नोर हम चे बढ़ने चिकम खदशात थी आगे सर का खबरों को नोर मुझे चिकम दा रुपये कदर दा आ तकरीबन ख़त्म शुआ डॉलर कीमतों ढेर जासल आगे लासा आवाम चिकम द ढेर मुतासर शुआ ग्राम को तुमको ना सिर्फ पेट्रोल का मुझे खबरों को द डीजल वाला हम दे हवाले सर हम भी लिखी चे डीजल कीमतों के तकरीबन लस नवाखला तर 44 रुपये पर इजाफे वाल खदशात थी और चिकम पेट्रोल दी आगा को 44 नवाखला तर 44 पर वाती देना अलावा चिकम खाटो तेल मुझे इस्तेमाल मट्टी का तेल से मुझे वर्तवायु आगे के हम 10 रुपये इजाफे वाल इम्कान आती नो दा खुबा फॉर श्योर कीगी जिक्र च आए दिन दा हालात थी आवाम चिकम दा ऑलरेडी दौरा मुतासर दा आवाम खुदकुशी तर रसदिल दा और वेली कीगी च पेट्रोल ही मसनूआत से बस 15 रुपये 45 रुपये नोरा हम इजाफा की डेफिनेटली चिकल पेट्रोल कीमतों न वजाती गी नागे सर बस की रकम नोर चिकम जिंदगी वाल रोजाना चिकम मुझे ज़रूरत वाल सामान दी आ कीमतों न बम जाती की नुकरानों का तुनको जम छिदा ढेर मुश्किल वक्त नो दी वक्त ना मुझे घबराओ के दिल नजर पकार का मुझे चिकम दा पैसे मुँह सारा निश्ता या मुझे मतलब वसाइल आगा से निश्ता महंगाई ढेर ज़्यादा दा नुमुंग ता पकादर चे एटलीस्ट उस कोशिश दाव को चे मतलब खपल आमदन तरीका कार लुशको ज़्यादा को बिकॉज दायरी खबर अदा खपल जानू ना खोसलुशी मड़ा वाला खुदकुशी खुलुशी का वाला ब्याह हुकूमत हम पकार दा चे बराए मेहरबानी चिकम दा गरीबान नहीं चिकम दा मजदूर तबका दा चिकम दा मिडिल क्लास तबका दा इवन के उस मुझा से टोल खलक चिकम नहीं मुतासर दी हर सड़ाई मुतासर दा इवन गानों को तुनको जब खबर को मत खपल रोड वाला बाहर मुल्क नराखले दा हल तहला के ढेर ज़्यादा महंगाई स्टिल अखबार शेयर पेट्रोल ढेर ज़्यादा ग्रान दी लाइक मुझे गुरु बाहर की मतुना मतलब अलता हर चीज़ चिकम ना ग्रांड मिला कुछ डेफिनेटली को वो कि उस राइट नाउ पाकिस्तान तर बाहर मुल्कों ना ज़्यादा एक्सपेंसिव दा ज़्यादा ग्रांड दा पाकिस्तान के नुकरानो कतन को दा चिकम सीजुना दी दा डे बाय डे का मुझे खबरों को न दा अलार्मिंग सिचुएशन दा देखिए लग हुकूमत तो उस पकाच लग सीरियस तरीके से नोटिस वाकली आम हवाले सर लग नोटिस वाकली ची आवाम डे बाय डे ढेर ज़्यादा तकलीफ की मुब्तला दा नोर हम रजपुरजे ज़िंदगी चिकम दा हो तो मुझे नोर और तंगून पकार दादा ची हुकूमत दे हवाले सर सख्ती सरा सीरियस नोट मांदे नोटिस वाकली चे मुझे को एटलीस्ट अखबल आवाम तहम लग रिलीफ वर्क हो स्टिल ढेर वे लिखी की ढेर खल को कोरोना के ढेर ढेर पैसे राउजी हर से राउजी हर से की राखीगी नो खैर स्टिल अगर खबर अदा चे हर सड़े अखबल सोच गई हर सड़े अखबले चिकम दन्ना फे पारा लग गया हर सड़े अखबल सीट पारा लग गया आवाम ख्याल सुख न कही मुझे दवा दादा स्पेशली मुझे मीडिया प्लेटफॉर्म दा खबर को मकसद हम दादा चे एटलीस्ट मुझे आम आवाज़ वाल खल्क वाल आवाज़ जुड़सू और आगा आवाज़ से कम दा मुझा खपल हुक्मरान तौर वरसू चे बराए मेहरबानी कप इंटरनेशनल लेवल माने महंगाई दा नो दा चिकम मुझा वायु कप इंटरनेशनल फर्ज को महंगाई दा नो अगो आवाम वाल चिकम दा आमदन ज़राई ज़्यादा कड़ी दी और एटलीस्ट आमदन दौरा मिला की चाह खपल ज़िंदगी पर गुसर बसर आसानी से रखा वाला सी मुझे पला हो सैलरी की कमीजी आए दिन जॉब्स ना हम खलक उबासी और बल चिकम दा पेट्रोल ला बिजली ला गैस ला चिकम दा डेली जरूरत पर सामान इवन के तेल से मुझे खबरों को इवन के डीजल्स ले हर शय पर आसमान दा
نو ډیفینټلی غریب کس بچرته ځي نو اوس پکار ده چې موږ خپل عوام ته خپل عامو خلکو ته حکومت لږ ریلیف ورکړي لږ کو دې داسې سوچ وکړي چې دا غریبان خلک چې دا بجلی بل چې 50 ټیکسونه اچولي دي که نه دا د لږ ټیکټ کړي ځکه چې خلک دا بجلی بلونه اوس نشي ورکولی نو ګرانو کتونکو پروګرام باقاعده آغاز کوو زکي پهله به ورځمه بیکاز زکي هم مهنګایي نه ډېر متاثره ده دا زه په ګپ کې نه وایم دا زه سیریس نوټ باندې وایم چې زکي چې هم سهار وختي ځي نو هغه وایي سیزونه ډېر زیات ورځ په ورځ زیاتېږي ګرانېږي نو زه په خپله هم چې زه هم دا سیزونه ګورم نو وربش زکي پهله زکي نه به پته کوو چې مهنګایي څه صورت حال ده هغه ته به ستړي مسي وایو هرکلی به ورته وایي ګډ مارنینګ به ورته وایو بیا به ورته چې نن د کومه ریسیپي راوړې ده نو السلام علیکم زکي ګډ مارنینګ څنګه تاسو وعلیکم سلام تاسو ته هرکلی وو شمه پخلی کې اور ماشاءالله واقعي تاسو کم خبره کړده کم مهنګایي دغه خبر باندې کنه او واقعي ډرس بس زه روزانه په طور پر زما روزانه کم ریسپیان زه کوشش کوم نوې نوې ریسپیان تاسو لپاره انټروډیوس وکم لیکن کله زه نن سبزی په کله ټماټر والم کله یا آلو والم سب بادرنګ والم بل څه والم کنه روزانه پرېز لدی ریټونه لاندې باندې کی کله ډېر او لاندې خو نه راځي خیر همیشه 15 روپۍ 10 روپۍ روزانه ریټ سوا کیږي او دا خو ډېر زیات د باندې کنټرول او چیک اینڈ بیلنس پکار دی موږ او موږ کوشش کوو د باندې ډېر خیال ساتو کوم ان گاون کې کم مزدور طبقه ده هغه لپاره ډېر زیات مشکلات سامنے ده ولې ورځ پر دیاړي نه غټي کو مهنګایي پر ورځ غټي بڑھاويږي خیر اني هاو نن موږ سره شمه پخلی کې ډېر زبردست یو سپیشل لوبیا فرائی جوړم اور دا ډېر زبردست مزدار لوبیا ده اور تاسو خامخا کور کې ټرای وکړئ اور سمپل طریقې باندې جوړیږي اور سپیشلی هیلث حوالې سره خبرو کوم دا تاسو کم کلسټرول دا کنټرول کیږي بل ټول امپورټنٹ خبره ده دا تاسو ډېر لوبیا زیات کنټینیو استعمال سره ټول امپورټنٹ خبره ده لوبیا روزانه استعمال سره کنه تاسو وزن کې کمی راځي سره د استعمال سره دا خامخا کوشش چې وزن درس بس غټیږي کوشش کې خپل لوبیا استعمال زیات وکړي خپل روزمره روټین کې کنه دا بل ټول کم د دې کم زیات هغه خبرې دی وي د دې کم معمدن خبر وکړه کنه د دې از کمپیر غوښه سره کې و د دې پروتین ډېر زیات دی کیلشیم ډېر زیات دی او ډېر زیات دی کې پوټاشیم ډېر زیات دی او ماشومان لپاره خامخا دا کور کې استعمالي او دا ډېر زبردست هیلدي ډایټ هم دا او فوډ کې هم دا تاسو خامخا کور استعمال شي دا خو د دې فائدې هیلث حوالې سره زکي سوري بخنه غواړم تاسو کټ کوما خو بل مزاره خبره تو کوما دا چې کوم تاسو لوبیا خبرو کړ لوبیا هغه خلک چې کوم انیمیک دي چا چې د وینې کمی ده هغه پر دا ډېر بهترین شی ده چې هغه عقل اخوري او بلاوکې دي په چمچ سره دی خوري هغه وینې کمی هم لری کیږي بالکل جناب بالکل بری شی دا تو دا واقعي تاسو خبر ته کوم دا هیلث ځکه بیا دا خبر څه کوم هیلث حوالې سره دا ډېر زیات مفید دی ډایټ حوالې سره اني هاو شمه پخلی کې ډېر زبردست دی کوم مثالي استعمالېږي هغه فرست اف اول هغه انټروډیوس کوم د لپاره موږ پکار دی یو کلو لوبیا پکار دا ما مخکې وبو کې شول دی ځکه یو شول دی باندې ډېر زیات ټایم لګي کنه او سره وبو کې شي هغه ټایم تاسو اوګا سون او سپیشلی مالګا चिकन पाउडर और हाफ टी स्पून ओरेगानो और टोल इम्पोर्टेड खबर सा हमेशा सडम मुसशे यशोम आगे शम कुकिंग ऑयल ददे बगैर ददे टेस्ट नहीं जुड़ेगी जा शम कुकिंग सर यशोर ये जा ददे कम सीए यशीगी आएगी टेस्ट और फ्लेवर और खस्तशी دا خو دا یشول کې سيزونه کوم استعمالي دا غره خا د دې ترتیب نور د دې کم فرای چې څنګه فرای کیږي ډور سمپل طریقې باندې جوړیږي او شوم کوکینګ اویل بوالم میډیم فلیم باندې ګرم کوم څنګه اویل تاسو ګرم شي اوګا اور سون تاسو چوپ وکې او لایټ براون بل لګونده لایټ براون وکې څنګه د دې کلر چینج شي هغه پس تاسو لوبیا جل به تاسو لوبیا دې کې واچې با او میډیم فلیم به تاسو سوته بکې ته دې ټوټل ټایم ډیوریشن لګي 25 منټس ولګي څنګه دا سوته شي اخر کې اوریګانو चिकन पाउडर हंस पे जायका मालगा और स्पेशल क्रश चिली दा पके ऐड बके और मीडियम फ्लेम बांधे ब्या बलगोंते नोर मजीद प्लस मिनट नोर बा फ्राई के बा संगा फ्राई शी ब्या मुला गार्निश बरा सलाद पत्ता गुआर बीन्स टमाटर और शिन मिर्च के दाम गसली ब्या तासु सर गार्निश बो के संगा गार्निश बागे बस डिश आउट बोकुंगा
ज़बरदस्त जी, ज़की वाला रेसिपी मुकम्मल शुआ और उम्मीद लरम चन्नन चिकम दे फ्राई लोबिया मंग तपखई आगा बडेरा खई मज़ेदार है भाई मुंग को इट कवले शू टेस्ट को बिया प्रोग्राम न पस नाश्ता गु प्रॉपर प्रोग्राम कतन को कता सो हम दारे से भी कोर के ट्राई कवन वालो ट्राई को लाजमी बिकॉज ज़कीला से वाकई जायका दा तासो हम ट्राई कुछ आया दा रेसिपी हम मज़ेदार दा औ कननो फिलहाल अब प्रोग्राम जे वक्त दे वड़े शान द मेवल नन हम प्रोग्राम के तासो पारा ढेर मज़ेदार चिकम दी मेहमाना हम मुझे इनवाइट करी दी मज़ेदार अपन रेसिपीज दी मेहमाना मज़ेदार ज़क वर्ता है मुझे इंटरेस्टिंग दी और बला रन कतन को मुझे खबर हो खुद मुझे तासो लाइव कॉज बा खुद तसर लाइव कॉज जो इंटरेक्ट को हम और बल गण कतन को सरप्राइज हम तासो पार न चढ़ता बल पल मज़े बखैर पख्तूनख्वा के सिर्फ और सिर्फ मुंसर से जी ग्रानो कतन को ये जलबिया तासो त बखैर पख्तूनख्वा चे परिश्री हर कले ग्रानो कतन को न जुमे वरस दा जुमे बता सखा पैदा चमूर सरा हमेशा डॉक्टर आफशा खान मौजूद है और अगो सरा मुर्दा आगा मसले हल को आगा खबर और सरा को तासो लाइव कॉल्स हम अखलू चिकम मसले तासो हल कवन पारा वइन उम्र व लगी जी हमेशा व दवा को चे खुदा पाका औलाद राखे औलाद गुंदा से नेमत चिकम पर ढेर दे वक्त जोड़ी दी चागा बेता बनासी दी हमेशा दवागान निकई नफलू न मनी वजीफे कई चा मन खुदा मेहरबान से चा मन खुदा न मेहरबानी जी खुदा खबर हमदा चिवई इलाज सुन्नत ता इलाज कवन ज़रूरी दा का चहम मसले का चहम बीमारी न खुदा पाक तरफ ना मुझे इस्लाम के हमदा खबर अदा चे इलाज सुन्नत ता नो का औलाद निश्ता नो डेफिनेटली इंसान के से कमी बेशे हिम के देसी नो इलाज सुन्नत ता और दा से कतन को मुझे डॉक्टर आफशा खान तजका इन्विटेशन वाला प्रोग्राम चे आगा जोड़े आगा खलक आगा जमन चे खलक दी चिकमो औलाद निश्ता औलाद न महरूम दी नेमतना या आगा खलक चिकमो औलाद नरीना निश्ता लका लुणेश्ता हो जोए चिकम नेमत ताकना महरूम दी दा से खलको वाल दगा से जोड़ो वाल दगा से खलको वाल दगा से चिकम कोर नदी कोचिदा नेमत निश्ता अगो वाल इमदाद कई हेल्प कई डॉक्टर अफशा खान गण को तुनको राइट नाउ कज़ खबरों का मन अगवे तकरीबन 26 काला पोरे अगो एक्सपीरियंस था और अल्हम्दुलिल्लाह द्विवाई चिमा तकरीबन 99% चिकम चोर हम इलाज खलको वाल करे दा आगा अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब दी और बल गण को तुनको द्वि इलाज चिकम दे दा वही का इलाज नशम कवल है नो डेफिनेटली ज इनकार वर तो कमा अदरवाइज कसम मसलाई सुनी नो दे लाजमी अगो इलाज के निगरान को तुनको राज़ई डॉक्टर अफशा कोई प्रोग्राम की हर कले वायु तरी मसी वर तो वायु औनन द जवान हवाले सरा आगा जिने चुकमो त खुदा पाक औलाद बेवर की आगाजान में ख्याल से साथी बदी मदे मुखबर रखूं अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अफशा खान कैसी हैं आप वालेकुम अस्सलाम कैसी हैं आप मैं और आज ठीक-ठाक। बहुत प्यारी लग रही हैं आप मैं तो आज पता है तैयार क्यों होकर आई थी ओके क्यों इसकी वजह है क्योंकि डॉक्टर अफशा जो है वो इतना प्यारे कलर्स पहन के आ जाती हैं इतनी वो खूबसूरत लगती हैं और जब से इन्होंने लेंस लगाना छोड़े मुझे ज़्यादा अच्छी लगती हैं आप। तो उससे ज़रा ना बड़ा वो इनोसेंट सी लुक आप कह रही है तो मैंने मुकाबले में तैयारी पकड़ ली कि डॉक्टर अफशा खान आएंगे तो थोड़ा सा ना मुझे भी अच्छा लगना चाहिए तो कैसी हैं आप हमेशा की तरह बहुत प्यारी लग रही हैं थैंक यू वेरी मच और औरतों को अपनी हेल्थ का भी ख्याल रखना चाहिए हाँ और ये उसके साथ फैशन भी करना चाहिए फैशन भी करना चाहिए खुद को जिंदा रखना चाहिए ना बिल्कुल ठीक है हालात जैसे भी हों। बच्चियां मेरे पास आती हैं वो कहती हैं शादी होगी अब बस हाँ खत्म बस हाँ भाई चोटी पे पहुंचना टारगेट नहीं होता चोटी पे मेंटेन रखना टारगेट एग्जैक्टली क्या बात की कि चोटी पे पहुंचना नहीं होना चाहिए चोटी पे फिर खड़े रहना उसको बैलेंस करना भी टारगेट है बहुत बड़ा टारगेट है। और यही होता है कि बहुत सारे लोग हैं कि उम्र को खा जाते हैं कुछ लोग को उम्र खा जाती है तो ये मसला है कि जो लोग उम्र ज़्यादा होती है खुद को मेंटेन करते तो डॉक्टर अफशा खान उनका मैं कहती हूँ कमाल है कमाल है बिल्कुल और मैनेज बैलेंस लेकर चलना बैलेंस करना तो डॉक्टर अफशा खान मैनेज कर रही हैं अपना क्लिनिक भी अपने बच्चे भी अपनी फैमिली भी अपने क्लाइंट्स को भी और अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब भी हैं सब चीज़ों में अच्छा अफशा खान हम बात करते हैं कि जैसे ख़वातीन आपके पास आती हैं जैसे हमने बात भी की कि औलाद की नेमत से जो महरूम होते हैं वो आपके पास आते हैं और ढेर सारे लोग आते हैं आपसे दूर दूर से आते हैं ना सिर्फ इस्लामाबाद से बल्कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से आते हैं बिल्कुल इवन कि और बाहर से भी दुनिया आपको के लोग हर कर रहे होते हैं कोने अप्रोच से। बाहर से भी कॉल्स कर रहे होते हैं कि हमें भी आपको मेडिसिन रिकमेंड कर दी बट अफशा बगैर टेस्ट के वे इलाज नहीं करती हैं सो ऐसा है कि वो जो औरतें जो आप उनका ट्रीटमेंट करती हैं और उसके बाद वो अल्हम्दुलिल्लाह वो बेबी कंसीव कर लेती हैं वो हामला हो जाती हैं तो ऐसी ख़वातीन का भी तो ज़ाहिर बात है आप आखिर तक सुनती हैं अपना केस को फॉलो अप तो करती हैं कि भाई कहाँ तक पहुँचा क्या बना क्या हाँ, नहीं बिल्कुल। डेफिनेटली आप ही डॉक्टर हैं उनकी
तो ऐसी ख़वातीन को अपनी सेहत का ख्याल कैसे रखना चाहिए, वो अपनी डाइट का कैसे ख्याल रखें? दूसरा, आपको पता है ना हमारे यहाँ तो फिर अगर एक बंदी हामला हो जाए तो कहा जाता है काम शाम ज़्यादा करो तुम एक्टिव रहोगी, ऐसे हो जाओगी वैसे हो जाओगी। तो इस हवाले से मैं कहती हूँ आप ज़रा बताएं ताकि लोगों को पता चले कि असल में इस वक्त कितनी है वो करना होते हैं, मतलब अपना ख्याल रखना होता है। इसमें ये है कि प्रीशे फर्स्ट ऑफ ऑल ये कि हमारे पास जो कपल्स आते हैं कंसीव करने के बाद उनको फॉलो अप तो हम फ़ोन पे रखते हैं, लेकिन उनको साथ रेफर भी कर देते हैं जिनके पास वो गायनी का केस करवाएं, डिलीवरी उनकी हो। अच्छा। लेकिन ये है कि जो बच्चियों में आजकल अमूमन आता है बेड रेस्ट ये वो, तो मैं थोड़ा सा गाइड करना चाहूँगी कि ये कोई बीमारी नहीं होगी, अल्लाह रहम करे। अल्लाह ताला ने एक ख़ास रुतबा आपको दिया है, आपके कदमों के नीचे जन्नत आएगी और ये वो सारी चीज़ें हैं। तो इसमें जो बच्चियां कहती हैं जी बेड रेस्ट और ये वो काम नहीं होता ये वो, तो ये गलत कॉन्सेप्ट है। आप जितनी इसको एंजॉय करें, ये भी एक ज़िंदगी की मोमेंट है और ये अल्लाह की तरफ से है और मैं भी ये दोबारा हो ना हो। बहुत सारी चीज़ें हैं ना, आपको नीला रंग पहनना है, पीला पहनना है, चलो जी कल रेड पहन लेंगे, लेकिन ये ऐसी चीज़ है कि आपने अपनी चॉइस से कुछ नहीं हो सकता। ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा है। तो ये ख़ास अल्लाह का एक करम होता है जिसमें से आप गुजर रहे होते हैं उस ख़ास टाइम में। तो उसमें ये है कि अल्लाह ताला आप पर जब करम कर रहा होता है तो आप उसको एंजॉय करें, उसको एज अ बीमारी ना लें और उन सारे मोमेंट को एंजॉय करने के साथ आप अपनी वॉक एंड एक्सरसाइज लाजमी रखें। हाँ, वज़न ना उठाएं, अपने आप को प्रेशराइज ना करें, टेंशन ना लें और फ्रूट्स पे ज़्यादा आ जाएं, जूसेस पे, ठीक है। और कुछ बच्चियों को जो बहुत ज़्यादा मेन प्रॉब्लम आती है वॉमिटिंग की पहले 4 महीने, तो ये इट्स वेरी नेचुरल, इसके लिए कोई आर्टिफिशियल वे में मेडिकेशन ये वो नहीं करनी चाहिए। लेकिन फिर भी आपको अपनी डाइट में ये है कि अगर वॉमिट आ रही है तो आप बार बार जूसेस की तरफ आएँ, बार बार कुछ ना कुछ लाइट सा जो आपका दिल करे वो थोड़ा थोड़ा लेते रहें। मतलब पेट भर के खाएंगे तो आप डेफिनेटली उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, ठीक है, स्टमक उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। आप उस स्मेलिंग फेज से गुजरे हैं, स्मेल आ रही है आपको कुछ अच्छा लग रहा है, कुछ नहीं अच्छा लग रहा, तो उसको आप थोड़ा सा। दूसरी बात ये कि हेल्दी एक्टिविटी की जैसे मैंने बात की, तो हेल्दी एक्टिविटी हामला औरतों के लिए सबसे बड़ी बात ये कि वो वॉक करें और सब्ज़े के आसपास रहें। मतलब ग्रीनरी, पौधों में इन्वॉल्वमेंट रखें और ये वो अपने। लेकिन इसकी क्या वजह है कि सब्ज़े के इर्द गिर्द ज़्यादा उसमें ये है कि एक तो पीसफुल माइंड के साथ आप रहेंगे। नेचुरली भी आप देखें जब आप पहाड़ी एरिया में होते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर कम हाई होता है। तो ऐसी बच्चियां जो हमल से गुजर रही हैं, हामला है, तो उनके लिए स्पेशली उन ख़वातीन के लिए ये मैं एडवाइस करूँगी कि वो कोशिश करें अपने, अगर छोटे घर हैं तो गमले लगाएं, उनको मेंटेन करें, खुद करें। उससे ये होगा कि आप जो आप एक पौधा ग्रो करेगा तो आपकी पर्सनल अटेंशन उसकी तरफ ज़्यादा डाइवर्ट होगी और ऐसे कामों में आप इन्वॉल्व रहें जो आपको डेफिनेटली कहीं हेल्दी एक्टिविटी में रखें। तो घूमें फिरें, खाएं पिएं, उछलें कूदें, सब कुछ करें। मतलब आप बीमार नहीं हुई हैं, आपने अल्लाह की रहमत को अचीव किया। ऐसा ही है बिल्कुल कि इंसान होता है ना कि बहुत सारी लड़कियां कहती नहीं मेरी तो हालत ख़राब हो गई है, वो नाज़ नखरे उठवाती हैं जरा हस्बैंड से, ये वो ठीक है। और कुछ तो बिल्कुल बेड की फिर जान नहीं छोड़ती कि नहीं मुझे तो स्मेल आ रही है। कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा हो जाती है। एग्जैक्टली। देखें अल्लाह ताला के एक कुदरती निज़ाम में, देखें अब पहले बच्चे कितने नॉर्मल होते थे, अब ऑपरेट करना पड़ता है। ऑपरेट डॉक्टर को कहते हैं जी डॉक्टर ने जानबूझ के ऑपरेट करना, नहीं, एक मोमेंट में जब बेबी रहता है वो जल्दी डिलीवर हो जाता है, ठीक है। लेकिन आप जब बिल्कुल बेड पे आ जाते हैं तो फिर डॉक्टरों को वो बेबी खींच के निकालना पड़ता है। ऐसा ही है। तो वो फिर आपकी कंडीशन ऑपरेशन की तरफ जाती है। और मोस्टली आजकल अगर देखा जाए तो ऑपरेशन के ऊपर सी सेक्शन पे ज़्यादा लोग जाते हैं। रीज़न ये है कि बच्चियाँ बिल्कुल वो बेबी को मोमेंट का एलिमेंट आने और बैठे रहते हैं तो हेड चौड़ा हो जाता है बच्चे का, तो वो फिर आपको एक जेन्युइन प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो आपकी हड्डी छोटी होती है तो फिर आपको डिलीवर करने में परेशानी होती है। जितना आप एक्टिव रहते हैं, आप वॉक में रहते हैं, आप सीढ़ियाँ चढ़ते उतरते हैं, ये वो
मतलब खुश रहते हैं, उतना आपका बेबी जल्दी डिलीवर होता है। बिल्कुल ये सही कहा। नेचर के करीब चीज़ें हैं। और वैसे यही बात है कि मोस्टली सी सेक्शन के दौरान डॉक्टर भी यही कहती है कि सर जो है वो चौड़ा है, चौड़ा है, इसकी वजह हड्डी से के ना, साथ बैलेंस हाँ, नहीं आ रहा। वो यही कहा जाता है कि हम नहीं मैनेज कर सकते, फिर अभी नॉर्मल की तरफ अगर हम बैठे रहेंगे तो चौड़ा तकलीफ है। होने की रीज़न ये है कि हम स्टिल 9 महीने बैठे रहते हैं, ठीक है। तो वो उस हड्डी की एक शेप उस तरह डाइवर्ट हो जाती है। अच्छा डॉक्टर अफशा, ये भी कहा जाता है ना कि अगर एक बच्चा हो जाए तो मोस्टली लोग कहते हैं कि नहीं 3 साल का 4 साल का गैप लें, 2 साल का गैप लें, और उसके बाद ये होता है कुछ लोग ना उसकी वजह से काफ़ी एहतियात करते हैं, कुछ मेडिसिन खा लेते हैं, फिर औलाद की नेमत से फिर महरूम हो जाते हैं। हाँ, कोई तो अगर तो complications आ ऑलरेडी इस तरह केस आपने देखा हो कि पहले उनकी औलाद नहीं हो रही, आप उनको ट्रीटमेंट कर लेती हैं, अल्लाह ताला नवाज देता है, उसके बाद फिर वो इस चीज़ पे चले जाते हैं, क्या दोबारा उनको फिर ये प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं? बिल्कुल ऐसा अक्सर होता है कि वो 3-4 साल का गैप, और कुछ बच्चियाँ जॉब जैसे करती हैं, वो कहती हैं एक बेबी प्लान कर लिया, अब सेकंड बेबी के लिए 4-5, तो मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से 2 से 3 साल का गैप होना चाहिए नेचुरली। लेकिन ये है कि मैं वर्किंग वुमेन्स को ये एडवाइस करूँगी, क्योंकि मेरा अपना ज़ाती एक्सपीरियंस है कि जो भी आपने बेबी प्लान करने हैं 1, 2, 3 जो भी, लेकिन आप फ़ौरन कर लें, ताकि जहाँ पे आपने एक बच्चे का पैम्पर चेंज करना है दूसरे का कर लें, एक का फीडर बनाना है दूसरे का भी बना लें, एक को स्कूल भेजना है दूसरे को मतलब वो सख्ती आप 2 साल सह लें। आप 2-3 साल सह लेंगे ऊपर नीचे बच्चे, और आप एकदम फ्री हो जाएंगे। हाँ। मतलब आप एक बच्चा 5 साल का किया, उसको स्कूल भेजा, ये वो, फिर सेकंड प्लान, फिर आप मेंटली प्रिपेयर नहीं होते। हाँ, आप फिर वो चीज़ शुरू 0 से, फिर 0 पे, फिर 0 पे। हाँ। तो ये वैसे बड़ा अच्छा मशवरा दिया ना। मतलब जहाँ पे आपने एक बच्चे का फीडर बनाना है, एक बच्चे के सारे काम करने हैं, थोड़ा दूसरे के साथ, हाँ। और बच्चों की बॉन्डिंग बड़ी अच्छी होती है। अब मेरे बच्चों का 2-2.5 साल का गैप है, और ऊपर दोस्ती बड़ी अच्छी होती है, दोस्ती बड़ी अच्छी होती है दोनों बच्चों में, और स्कूल भी फौरन चले गए, और साथ ही जाएंगे साथ ही आएंगे। मतलब मुझे ऐसा लगता है फट बड़े हो गए हैं माशाल्लाह से। माशाल्लाह। मेरा बेटा है, तो अब इंशाल्लाह उसका प्लान कर रहे हैं हम, बेटी का, बेटे का, तो अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह। बस ये मशवरा मुझे बड़ा पसंद आया डॉक्टर अफशा खान का, कि बच्चे वैसे भी ना, ये होता है कि बड़ी टफ रूटीन होती है बच्चों के साथ। एक तो रात को जागना पड़ता है, पूरा दिन भागना पड़ता है। देखिए आप एक बच्चे के लिए जागेंगे, 2 के लिए जाग ले। एग्जैक्टली। अब एक तकरीबन 2 साल का होगा, उसको भी देना है आपने दूध, उस दूसरे वाले को भी बना के दे दें, पैम्पर एक का चेंज दूसरे का भी चेंज कर लें, तो ये ज़्यादा आसान है। क्योंकि इसका अगर हम देखें ना डॉक्टर अफशा खान, सीन ये होता है कि माँ बेचारी वाशरूम में नहीं जा सकती। आप वाशरूम जाएं तो पीछे उन्होंने पूरा पेटियां निकाल, एक बच्चा है पूरा उसने सर्च किया हुआ किचन में से पेटियां निकाली गंद वाला। तो अब अगर आपने टेंशन सही नहीं है तो ये आजकल के बच्चे नहीं है, ये हम टाइप के बच्चे थे। आजकल के बच्चे भी कुछ कम नहीं है। आजकल के बच्चे जरा मोबाइल और क्या कहते हैं इलेक्ट्रिक से बच्चे हैं, वो थोड़ा एक जगह पे बैठे रहते हैं। अच्छा ये बात सही है, वो बैठे रहते हैं, लेकिन अभी भी मेरा जो छोटा सा दिमाग बहुत चलता है। मेरी छोटी सी भांजी है, मतलब एक बड़ी जो है वो कार्टून्स देखती थी, इन दोनों में भी 2-2.5 साल का फर्क है। एक कार्टून्स देखती है रूम में बैठ के, अगली सर्चिंग में लगी होती है पूरा टाइम। वो ना गुलदान निकाल के, छोटी है ना, घूमती रहती है, वॉशरूम में जाके टैब्स खोल देती है, हर पुट्ठा काम वो करती है। तो मैं हैरान परेशान कि यार ये, और मेरी बहन कहती है मेरी ज़िंदगी अज़ाब है इनके साथ। तो मैं अभी कह रही है ना कि बंदा एक ही दफ़ा तकलीफ सह ले तो उसके बाद में आसानी होगी। वो फ़ौरन अल्लाह ताला खैर करे, बच्चियों का नसीब अच्छा करे, तो वो बड़ी हो जाएंगी। वो 2-3 साल ही मुश्किल है। हाँ, फिर उसके बाद जरा जिंदगी आसान हो जाएगी, जब स्कूल जाना शुरू हो जाएंगे। खैर फिर भी आसान नहीं होती, फिर होमवर्क कराना होता है स्कूल का, लंच बॉक्स, वही आप लंबा करवाएंगे, दूसरी को भी करवा देंगे। हाँ। खैर ग्रानो कितन को डॉक्टर अफशा खान सर पदे मान नो डिटेल डिस्कशन को खबरदार बख्शा वे बड़े शान दमेवल चरतबल पर सिर्फ और सिर्फ मोंगसर से।
जी गतन को जर बेदास्त बगैर पख्तूनख्वा से हर खले भी गतन को डॉक्टर अफशा खान मुंसदी वक्त मौजूदा गतन को डॉक्टर अफशा खान हल से खबर हुकुमा द्वी तकरीबन 26 काल पूरे एक्सपीरियंस था माशाल्लाह 99% पर तो चिकम केसेस दी अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब दी गतन को द्वी चिकम क्लिनिक तागा सेटेलाइट टाउन नेशनल मार्केट के दा अफशा मेडिकल सेंटर नाम सरा कता सो दोना कांटेक्ट कवना वर देता दो चिकम नंबर्स दी अख स्क्रीन मत तस्कारी युवाना दोना द्रे नंबर्स दी पदे मत सो कांटेक्ट वरतो के और द्वेना अखबल अपॉइंटमेंट वाखरे बल गतन को वीडियो जबस खोंद अनाउंसमेंट को मजे डॉक्टर अफशा खान हवाले सरा ची दो हमेशा हर काल रबिउल अव्वल मैसेज चे अगर खरक चिकम औलाद नरीना वाल ख्वाहिश लरी अगवे से मादे औलाद नरीना होशी और पारा द्वी तकरीबन 15% यानी कि 15% दो वरता ऑफर रखे चे डिस्काउंट पर सर रखीगी नो अगर खलक चिकम दे खुशहाली पारा महरूम दी अदेग नेमत न महरूम दी अगर दे जर तर जर डॉक्टर अफशा खान चिकम दा रबिउल अव्वल वा चिकम पैकेज दा अगर दे मुस्तफीद सी ऑफल चिकम दा बुकिंग ड्यू की बिकॉज दा ऑफर सिर्फ 12 रबिउल अव्वल पोरे दा नो चोक चे माशूमान औलाद नरीना खखई नगो पारा दा युडी घट ऑफर दा ताजो हम दा ऑफर चिकम दा फायदा गस्ते गान गतन को डॉक्टर अफशा खान मुस्तफीद खबर बशु जकीता जकी ने हम पता कुछ शायद जकी से अपडेट डाली क्योंकि दा हम रोजाना रेसिपीज खोताड़ी खुदा से तमुर ऑफर न राखे नो जी जकी से ऑफर रख डॉक्टर अफशा खान खुद रखा ऑफर रखड़े द मुक्ता बिल्कुल अफशा माशाल्लाह अफशा ढेर ज़बरदस्त ढेर खिस्सा खबर की और माशाल्लाह ढेर और दादा कम बरबिल अवल से कम खता सो खबरों कड़ा ढेर ज़बरदस्त पैकेज वर्क वाकई दा ढेर खिस्सा यो ढेर सदका जारिया कार कई चाहता औलाद न की बेऔलादी लबारा ला ढेर घट नेमत नमाशा ढेर घट कार दा खैर एनी हाउ नन चमा पकले कम चा जमा रेसिपी मिसकड़ दा चा जमा रेसिपी नोट करना और ज़्यादा कब मिसल वार जमा रेसिपी से नोट की अवल बेर फिर रिपीट बकम देखिए कम मिसाली इस्तेमाली की स्पेशली हाफ टी स्पून ओरिगानो इस्तेमाली की हस बजाय का माल के इस्तेमाली की नुता रेसिपी खबर है ना सॉरी टू कट यू जकी ना मां खोले वा किस बाबू के जाओ टीवी ऑन कड़ी का किस उदेव मन चोरे बे रेसिपी गला किए ना ना अपडेट रा कस सूरत हाल दी बलकम अपडेट वाले सर खबर कम करना तकरीबन 15 मिनट्स में नूर लगी और तकरीबन जमा कम लोबिया दा तकरीबन डन छवे दा और तरीका मिसाली इस्तेमाली की अगले बार से तकरीबन 25 मिनट्स में नोट लगी और 15 मिनट्स बाद इंशाल्लाह डिश आउट हुई। खबरदार दा ये डॉक्टर अफशा खान इसने अब एक रेसिपी सुबह पहले बताई है अभी दोबारा आपके सेगमेंट में फिर बता रहा था तो मैंने कहा तुम डॉक्टर अफशा खान का क्यों टाइम ले रहे हो ये बहुत है कहते बस कैमरा इसके ऊपर लगा रहे हम ऐसे बैठे रहे इसको आपको इसकी समझ नहीं मुझे इसकी बहुत पुरानी समझ है मैं इसको रग रग से इसकी वाकिफ हो चुकी हूँ तभी तो मैंने कहा चुप करो हमारा टाइम वेस्ट कर रही हूँ। हाँ डॉक्टर अफशा खान अब हम आते हैं इस ऑफर की जाने में जो आपने बहुत अच्छी ऑफर दी है और आपने कहा कि 12 रबीउल अव्वल तक ये ऑफर जो है सबके लिए हमारी रबीउल अव्वल तक होती है फर्स्ट रबीउल अव्वल से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक एक तो हमारे नबी पाक का महीना है माशाअल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये चीज़ है कि अल्लाह ताला हमें खैर और बरकत में रखे सबको और मैं स्पेशल साल में एक दफ़ा ये ज़रूर करती हूँ कि जो औलाद जिनकी 3 बेटियाँ या जिनकी 4 बेटियाँ और वो बेटे का विश रखते हैं तो वो मेरे ये कोर्स अवेल कर सकते हैं और इसमें माशाल्लाह से उनको काफ़ी बचत आती है जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते वो फिर मेरा इस पूरे साल का इंतज़ार करते हैं और फिर इस महीने में वो करते हैं। हम बहुत अच्छी बात है रजिस्ट्रेशन जो करवाना चाहें अभी करवा सकते हैं। बिल्कुल अच्छी बहुत अच्छी लेकिन एक और भी आप करती हैं काम जो कि पर्सनली मुझे बहुत पसंद है और हमेशा मैं डॉक्टर अफशा खान को इस पर अप्रिशिएट बहुत ज़्यादा करती हूँ वो जो आप गुर्दों का इलाज करती हैं फ्री ऑफ कॉस्ट तो मेरे ख्याल से अभी जो लोग हैं ना डॉक्टर अफशा खान मसालों में मिलावट है खाने में मिलावट है किडनीज के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रहे हैं और हमारे जो रोज़ की एक्टिविटी है रोज़ का लाइफस्टाइल है हमारा वो इतना डेंजरस है मतलब डेंजरस से मुराद ये कि इतना हैट्रिक है और इतना ज़्यादा लोग परेशान और किडनी प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हो रही हैं ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई है हमारे खानों में नमक और सोडियम का इतना ज़्यादा इस्तेमाल है और बाज़ार के जंक फूड और बाज़ार के मसाले जो हैं वो साफ़ नहीं होते उनको अगर आप पानी में रखें तो रेत नीचे बैठ जाएगी आपको खुद आइडिया हो जाएगा तो घरों में पीसना बच्चियाँ मतलब मेहनत तलब नहीं है हम औरतें आजकल की तो डिपेंडिंग लाइफ है हम लोगों की तो ये है कि फिर हमें फेस करना पड़ता है किडनी के प्रॉब्लम और मैं पिछले 26 साल से किडनी के ट्रीटमेंट जो करती हूँ वो फीस बिलिल्लाह करती हूँ किडनी का ट्रीटमेंट मैं सिर्फ फीस बिलिल्लाह करती हूँ
अक्सर लोग मेरे से ये क्वेश्चन करते हैं कि भाई आजकल के दौर में आप क्यों फ्री करती हैं, ये बहुत मुश्किल इतना महंगा होता है इलाज, इतना महंगा होता है। तो मैं खुद किडनी पेशेंट हूँ और मुझे मेरी माँ की दुआ है कि बेटा आपको सारी ज़िंदगी किडनी की कोई तकलीफ़ नहीं होगी अगर आप फी सबिलिल्लाह करेंगी तो। क्या बात है। देखिए ना, वो जब खुद पे गुजरती है ना इंसान को पता चलता है कि और ये अगले की मैंने तकलीफ क्या फेस है। की है सन 2001 में, सन 2000 में किडनी का ऑपरेट मेरा हुआ था और मैंने फेस किया। फिर अल्लाह ताला ने मुझे उसके बाद 2 बच्चे दिए, अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया मेरे ऊपर। तो ये कहने का मकसद है कि मुश्किल आती है लेकिन अल्लाह की मदद और दुआ और फैमिली की दुआएं एंड सपोर्ट हो तो मुश्किल गुजर जाती है। और मैं लास्ट प्रोग्राम में भी आपके कह रही थी कि अपनी बच्चियों को, अपनी ख़वातीन को, घरेलू ख़वातीन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया करें, क्योंकि आपकी सपोर्ट की वजह से वो बड़ी स्ट्रॉन्ग होती है। ऐसा ही है, बिल्कुल। जहाँ पे हस्बैंड की, भाई की और बाप की सपोर्ट होती है, बेटे की सपोर्ट होती है, वहाँ पे औरत बहुत स्ट्रॉन्ग फील करती है, बहुत स्ट्रॉन्ग और फील उसको करती है, बाहर का कोई मर्द चीट नहीं कर सकता बिकॉज कि आप उसके साथ होते हैं। आप उसके बिल्कुल जब आप ताना या कोई शक या कुछ इस तरह का एलिमेंट पैदा हो जाता है घर में तो फिर औरत को बाहर का मर्द भी देखता है। इसमें कोई शक नहीं, कोई शक नहीं है इस बात में। अच्छा, ये डॉक्टर अफशा खान जब ये बात कर रही तो आप जकी की तरफ बहुत देख रही थी। मुझे लगता है आप जकी को, मुझे आपको थोड़ा पता चल चुका है कि ये सबको ऑफिस में ना सबको बहुत ज्यादा इरिटेट करता है। कहीं किसी को तो मिर्चें जला के, जैसे हम दोनों बैठे हुए ऐसी खुशबुएं हमारी तरफ ला रहा है कि हम जरा डिस्टर्ब हो जाए। मैं जकी को देख रही हूँ कि मेरा फेवरेट लाल लोबिया उसने अभी उल्टा है और अब ये जब पकेगा तो मैं चली जाऊंगी। आपने जाना नहीं है ना, आपने थोड़ा वेट करने, आप टेस्ट करके जाए क्योंकि आज बहुत मजे का फ्राई लोबिया बना रहा है। अच्छा। हाँ, और ये कह रहा था कि इसका टेस्ट आपने कभी कहीं नहीं चखा होगा। ये कह रहा है मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं। और रेड लोबिया जो है, हालांकि मुझे डॉक्टर ने मना किया हुआ है लेकिन फिर भी मैं खाती हूँ। मुझे बहुत पसंद है। बिल्कुल। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जिन माओं को ये टेंशन है कि हमारे बच्चों की हाइट नहीं बढ़ रही, अच्छा, बच्चियों की हाइट नहीं बढ़ रही, वो अपने बच्चों को लाल लोबिया वो उबाल के दे। हाँ, और चम्मच के साथ खाते चम्मच के साथ एज अ सैलेड दे। जबरदस्त। इससे हाइट में इजाफा होता है लोबिया। और ये उन बच्चों के लिए सूटेबल है जिनकी एज 5 साल से लेकर 15 साल तक है। और वैसे तो हर एज में आप खा सकते हैं लेकिन अगर आपको हाइट की नीड है ना तो आप अपने बच्चों को आज चीज से देना शुरू करें। सही बात, डन हो गया। अच्छा डॉक्टर अफशा खान, अभी आ जाते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। बहुत सारी ख़वातीन आती हैं, आपसे इलाज करती हैं और उसके बाद जो है वो बेबी कंसीव कर लेती हैं। देन उसके बाद आप जो कहते हो ना कि मैं गायनेकोलॉजिस्ट उनको रिकमेंड कर देती हूँ कि आप जो डिलीवरी करते हैं, एग्जैक्टली, कि डिलीवरी भी कर दें आपकी, साथ में जो है आपका चेक इन बैलेंस भी रखें। हाँ जी, 9 तो month वो मोस्टली फिर ख़वातीन होती हैं तो वो ज़रा सा ना चेंज कर लेती हैं अपनी गायनेकोलॉजिस्ट बीच दौरान के केस के अंदर। हाँ। तो इससे आपको क्या लगता है कि उनकी इस जो मतलब चेंज करना डॉक्टर्स को टाइम से पहले आगे पीछे कुछ फर्क पड़ता है? हाँ बिल्कुल फ़र्क पड़ता है, लेकिन इसमें यह है कि मे बी कि आपको जो गायनी की डॉक्टर ऑलरेडी ट्रीटमेंट कर रही हो वो आपकी बॉडी ज़्यादा समझती हो, सूट ना कर रहा हो मे बी, या ज़्यादा अच्छे से समझ, अगर आर यू सेटिस्फाई के भी वो ठीक कर रही है तो इट्स गुड। लेकिन अगर वो आप कुछ अपने आप को अनकम्फर्ट फील कर रहे हो, कंफर्ट नहीं हो आप, तो वो फिर आप जो है आप सेकंड ओपिनियन में ज़रूर जाएं क्योंकि इट्स वेरी सेंसिटिव इशू। आप माँ हो, आपका बेबी है होने वाला, आप एक टफ टाइम से गुजर रहे हो तो आपको मतलब लकीर का फ़कीर नहीं होना चाहिए। तो अगर आपकी हेल्थ आपको प्रॉब्लम कहीं ना कहीं कर रही है तो आप डेफिनेटली सेकंड ओपिनियन में ज़रूर जाएं। तो लेकिन यह है कि मेजॉरिटी ये कोशिश करनी चाहिए कि ऑलरेडी डॉक्टर जो आपने एक रखा है तो उसी के उसमें रहे। लेकिन अगर आप ठीक नहीं हो रहे या आपकी प्रॉब्लम ज़्यादा, और सबसे अच्छा डॉक्टर वो होता है जो आपको ज़्यादा मेडिकेशंस की तरफ नहीं लेके जाता। और स्पेशली हामला औरतों के लिए ये फूड सप्लीमेंट और आयरन्स आर्टिफिशियल वे है ना, वो आपको डाइट से अगर मेंटेन करवाए तो इट्स वेरी गुड। इट्स वेरी गुड, दैट्स गुड। ये बात बिल्कुल आपने सही कही है। डॉक्टर अफशा खान, एक और चीज़, माशाल्लाह से आप 26 साल से काम कर रहे हो, मतलब इतना एक्सपीरियंस आपका, इतने लोगों से आप मिलती होंगी। कुछ लोग तो कहते होंगे ना कि मैं मेडिकेशन नहीं खाना चाहती, तो फिर आपने कभी देखा है या आपको पता है इस चीज़ के बारे में
कि अगर फ़र्ज़ करें कोई मेडिकेशन की तरफ नहीं जाना चाह रही है, कोई फैमिली आपको नहीं अप्रोच कर सकती या आपको नहीं कांटेक्ट कर सकती, तो क्या इस बांझपन का इलाज कोई घरेलू तरीके से हो सकता है या सिर्फ उसका हमने मेडिसिन करनी है या इलाज करना तभी पॉसिबल देखिए हो सकता है? ट्रीटमेंट ऑफ वे तो डिफरेंट है, IVF है, IUI है, डिपेंड योर कंडीशन कि आपकी बॉडी के क्या ऊपर सूट करता है। और हमेशा अच्छा डॉक्टर जो होता है, स्पेशली मैं जो हूँ, मेरे पास अब कोर्सेज स्टेप्स हैं, 1 स्टेप है, 2 एंड 3। अब मैं पेशेंट के टेस्ट देखने के बाद रिकमेंड कर देती हूँ कि आपकी बॉडी पे IVF सूट करता है, आप करवा लें जाके। सही, ठीक है, एज इतनी हो गई है, प्रॉब्लम ऐसी है, ठीक है, मतलब मैं ये नहीं कहती कि भी आप मेरे पास ही आए, ठीक है, जो आपकी बॉडी की नीड्स है उसके मुताबिक आप चलें। अब हार्मोन्स डिफरेंट चल रहे हैं, थायराइड डिफरेंट चल रहे हैं, आपका कोई और प्रॉब्लम है, आपको IVF की ज़रूरत नहीं है, मेडिकेशन की ज़रूरत है, तो आप मेडिसिन पे आएँ। तो ये है कि आप स्टेप्स होते हैं, 1 स्टेप है, 2 स्टेप है एंड 3 स्टेप है मेरे पास जो ट्रीटमेंट्स हैं। तो वो मैं जो टेस्ट करवाती हूँ उसके मुताबिक फिर पेशेंट को गाइड कर देती हूँ। देखें, एज अ डॉक्टर भी आपकी बड़ी सारी जिम्मेदारियाँ होती हैं, अल्लाह ताला ने आपको मसीहा का एक रोल दिया हुआ है। दूसरी बात ये कि आप एक हेड ऑफ डिपार्टमेंट होते हैं, तो आपको अपने नाम का ज़्यादा वो ख्याल होता है, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला खैर करने वाला है, तो आप अपने पेशेंट्स को बड़ा लॉयल्टी के साथ जब लेकर चलते हैं, सिंसियरिटी के साथ, तो बिल्कुल फोकस करके चलते हैं, तो अल्लाह ताला उसमें खैर और बरकत भी डाल देता है और आपको अचीवमेंट भी देता है। बहुत बहुत अच्छी बात आपने कही है और ये होना भी चाहिए। डॉक्टर को ऐसा ही मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड होना चाहिए कि वो आपको बता दे कि इसका इस तरीके से आपका इलाज हो सकता है। और इलाज है, हाँ। हर चीज़ का इलाज है। आजकल बहुत साइंस ने, होम्यो ने, सब चीज़ों ने बहुत तरक्की कर ली है, लेकिन वही बात आ जाती है, जिनकी प्रैक्टिस नहीं होती वो नहीं करते और वो आपको लंबा लटका रहे होते हैं फीसेस और इन चीज़ों के लिए। मेरा तो 6 से 8 हफ्ते में पेशेंट गुड न्यूज़ के बस साथ अल्हम्दुलिल्लाह, बस मिठाइयाँ आप खाती हैं। डॉक्टर अफशा खान हमारे साथ कॉलर हैं, कुरतुलैन है सवाबी से। अस्सलाम वालेकुम कुरतुलैन। वालेकुम सलाम। सिंगे कुरतुलैन, तबीयतों ने मिजाजों ने देखा दी ठीक ठाक, अल्लाह शुक्र बताते अल्हम्दुलिल्लाह। दारत हुआ है सब में ना वाले والروح تصورهم وليرا مخصصة نفذ النهار ना थैंक यू सो मच। खुशहाल वैसे प्रोग्राम देखो खीजी ولا دير كل ده مسألة ده أكثر داتا بوت كلهم دزماتي ربطي ده तो शहराजी دزماتي ده كنا हाँ نغير سرقتي لك بتيجي ها چې کله تاسو د پیریډز ورځ سٹارټیږي نو هغه سره مو خېټه پړسیږي او چې کله ختم شي نو بیا خېټه کم شي؟ نه کمیږي ورته سره بزیات ها مطلب دې سره زیات شي نو واپس خپل ضد نه راځي. نو دا خو چې کله روزانه چې ځینو دینه زیاته پړسیږي چې بس هغه یو ټایم نه زیاته پړسیدله بس هغه یو ټایم زیات. نو ډاکټر ته تاسو تللی یو؟ نه جی نه مو د علاج کړی؟ نه جی نه. خازه ډاکټر افشا خان د دې تاسو ته حل پته کوم ټیک شو دا بدی ان شاء الله تاسو ته حل وخی لازمی. थैंक यू सो मच कॉल करवाने पर जहान मनना. अच्छा कुरतुलैन कह रही हैं कि जब मुझे ये पीरियड्स होते हैं तो वो जब होते थे तो मेरे पेट में ना स्वेलिंग हो जाती थी, तो वो अब वापस नहीं ठीक हो रही, तो मुझे पेट में काफ़ी स्वेलिंग है, इसका कोई इलाज है? इसका वाहिद इलाज है आप खाना कम खाएं और एक्सरसाइज करें। सबसे ज़्यादा बॉडी में अगर फैट्स आना शुरू होता है तो सबसे पहले पेट बढ़ता है और सबसे आखिर में पेट कम होता है आप कोई भी एक्सरसाइज करते हैं। बाकी ये है कि पीरियड्स डिस्टर्ब होते हैं या प्रोलैक्टिन लेवल आपका हाई हो जाता है जिसकी वजह से आपका बेली फैट्स आ जाते हैं। तो आप अपने टेस्ट करवाएं, उसके मुताबिक फिर देखते हैं कि अगर वो टेस्ट में कोई प्रॉब्लम है तो फिर आपका वो अगर हार्मोन ठीक होगा तो आपका बेली फैट कम हो जाएगा। ठीक लेकिन है। फिर भी आप वॉक लाजमी करें, एक्सरसाइज लाजमी करें। और लेकिन आप ये रिकमेंड करें कि वो टेस्ट करवाएं, आके आपसे अपॉइंटमेंट टेस्ट करवाएं। कुरतुलैन तासु प्लीज डॉक्टर अफशा खान वाल द्रे नंबर तासु त स्क्रीन मा दखारी दोन द्रे बई तासु दीदी मानी दु सरा राब्ताओ के कसम मशवरा ते अगस्तल गवाड़ो या सकतो अपॉइंटमेंट अगस्तल गवाड़ो दो ना तो दे सर तासु प्लीज राब्ताओ किताब तासु देवर प्रॉपर टेस्ट हो कि बिया बागे नपस तासु इलाज के नुगराना गतुन को वर बशुलक जकी पला और जकी नंबर तो कुछ रेसिपी रिच आउट करे दकना जी जकी आपकी तरफ आगे आपने रेड लोबिया जो आपका फ्राई लोबिया था बना के नहीं
बिल्कुल परीक्षी जी बिल्कुल रेडे दा कम लोबिया दा कम शमه پخلی کې تیار شوی دا ماشاءالله سکرین باندې ښکاري ډیر مزدار لوبیا ده او تاسو خامخا دا لوبیا ټرای کې ماشومان ډیر زیات خوښي ډاکټر هم ډیر ښه خبرو کړ واقعي دا چا غډه مطلب لوی نه مطلب نه وړو کې لوبیا استعمالي کو لوبیا او ډیر زیات به شمار فائدې دي او ډیر زبردست دا رسمي د خیر اني هاو تاسو خامخا کور کې ټرای کې او چار ما دا چا زما او پریشي دا په اپیسوډ مس کړي ډیفرنٹ سوشل میډیا پیجز دی هغه من تاسو ریپیټ کته شي او ډیر مزدار خامخا ټرای وکړئ बस बिल्कुल तब होगा तो बड़े टेंशन ना खले जी। डॉक्टर अफशा अमून की रेसिपी जो है वो डिश आउट हो चुकी है और उम्मीद करती हूँ कि आज आपके इस सेगमेंट से बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा। लेकिन मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा इसलिए करना चाहती हूँ क्योंकि आपका जो इलाज है उससे एटलीस्ट लोग को साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं होते, लोग से उससे मुस्तफ़ीद भी होते हैं और जल्दी ठीक हो जाते हैं, जल्दी ठीक हो जाए। और जो आपने डिस्काउंट की बात की है वो तो बहुत ज़बरदस्त बात है कि 12 रबीउल अव्वल तक ग्रानो कतन को डॉक्टर अफशा खान आगा खलक चुकम औलाद नरीना ख्वाहिश लरी अगवी वल इलाज की कि मैं ये कहना चाह रही थी, सॉरी आपको बीच में ना काट कर दिया। जरूर मैं ये कहना चाह रही थी, एक तो रजिस्ट्रेशन जो लोग करते हैं और दूसरा ये कि लोग अक्सर क्वेश्चन करते हैं आप किधर हैं, तो आप गूगल रिसर्च कर सकते हैं और हमारा अफशा मेडिकल सेंटर का पेज है, अफशा मेडिकल सेंटर यूट्यूब पे भी है, इंस्टा पे भी है, तो पिछले 26 साल कॉन्टैक्ट नंबर्स भी अवेलेबल होंगे वहाँ पे, अवेल है। तो ऐसा कोई नहीं, आप नाम लिखें डॉक्टर अफशा खान तो डिटेल सारी आ जाएंगी। फिर भी आपने जैसे आप डॉक्टर अफशा खान को ढूंढना चाहेंगे तो सोशल मीडिया पे तो आपको मिलेंगी, अदरवाइज हमारे स्क्रीन पे तो उनके नंबर आपको नजर आ रहे हैं। गानों के तुन को डिस्काउंट ना फ़ायदा वाखले बल्कि किडनी का सा प्रॉब्लम ही डॉक्टर अफशा खान तो लाजमी वर्ष बिकॉज डेर ख इलाज कई डेर बेहतरीन इलाज कई। थैंक यू सो मच डॉक्टर अफशा खान प्रोग्राम में आने के लिए, इतनी प्यारी प्यारी बातें करने के लिए, बहुत कुछ सिखाने के लिए। हमें गानों के तुन को वक्श वड़े शांत मेवल द मेन वापस तबल सिर्फ और सिर्फ मुंगसरों से। जी गानों कतन को जलिबियात आज का प्रोग्राम ची हर किले वही परीश खान गानों कतन को प्रोग्राम सिलसिला जारी उसारीदा और मुझे प्रोग्राम से दुआ दराना मिलमाना दास रागली चखल सवाम के तारुफ बिल्कुल मुहताज नदी खपल फील्ड के अखपल जम से जॉब के अगोयो नाम दा यो मकाम दा और दाखिल ची मुंग तराजी और मुझे एजुकेट कई मुंग अवेयरनेस रखी ता मुंग पर रगटा खबर दा और दा मुंग इन्विटेशन सिर्फ तासो पर कुछ एटलीस्ट तासो हम लग गाइड की तासो हम लग पाता वाला कि दगा दगा से को मुझे कवल वाड़ू तो देखिए मुंग सब तरीका कॉल पकार दी मतलब एटलीस्ट ता घर स्टडी तब पता लगी कारण कतन को उदा लग सरप्राइज बकी दू जगह चीज़ बहुत वजह मजा की था मुंग से देख दा सेगमेंट चिकम दा प्रॉपर मुंग सर मरस्ता करे दा नूरपुर फुल क्रीम मिल्क वालो अगोई चिकम दा जाहिर खबर 1966 दा कंपनी जोड़ शवे दा खुद दो ओ सपोरे कज़ खबर हो कमान सोना कर नशे दी खपल ग़िज़ाइयत खपल मयार खपल चिकम दा टेस्ट माने दो कल हम कंप्रोमाइज न कहीं नुकसान कतन को दुईवल बटन हमदा चीज़ हमदा मलाई हमदा वसरा शोदी हम जोड़े सो राजू जकी पलाव जकी ने पता कुछ न नूरपुर फुल क्रीम मिल्क के कम रेसिपी रहता जोड़े जी जकी लगा जर शर्मा तो हुआ है बिल्कुल संग परिचय वाकई नूरपुर खबरों को ढेर ज़बरदस्त دا یو شو دی کوم د مېندې د خپل ماشومان هلته ور سره ډیر زیات پریشان هغه پریشانی ختم کیږي سره د ډیر زیات چیزي او کریمي او ډیر زیات د خپل پروډکټ ډیر زبردست هغه دی بذایقه لري او 1966 دا کمپنی جوړ شوی دا او نن نورپور کې دا ډیر زبردست ما سره یو انرجیټک سړی وي کنه او د دې بغیر او سړی پاسه ویخ نه او سړی او چاوس کی نورپور په شودو سره او ډیر خون کې نن زه نورپور کې سپیشل چای کڑک چای جوړم د لپاره مولا پکار د دې کوم ځای استعماليږي फर्स्ट ऑफ ऑल अगर कड़क चाय न जुड़े दुरोग मा वाई मेरी फेवरेट पिंक टी बना रहा है कश्मीरी चाय वर्ता वाई करना ना स्पेशल अगर मा सरप्राइज ता खराब ओ गोरा पखपल चाय वर्ता पता निश्ता ना स्पेशल अगर स्पेशल زکه یاد کړل स्पेशल کنه دا स्पेशल کشمیری چای جوړم کنه تا خو د سرپرایز ما بیخه وکړو خیر اني هاو دغه کوم مثال ځای استعمالي فर्स्ट ऑफ अगर نوډلز کوم دی لپاره موږ پکار دی 50 ग्राम موږ بادام پکار دی 50 ग्राम موږ شوګر پکار دی 15 دانه الایچی پکار دی سبز और हाफ टी स्पून
पिंक कलर दा पकार दे और स्पेशल सूंड तक चाय जुड़ी गया कश्मीरे आगा पते आगा यो चम्मच आगा पकार दे और टोल इंपोर्टेड ददे बगैर दा चाय नहीं जुड़ी गई बा आगा दे नूरपुर पे दा और जबरदस्त ददे बगैर दा रेसिपी कंप्लीट दे ना जुड़ी गई बा और तासो अवल बा नूरपुर कम पे दे दा वाले मीडियम फ्लेम बंदा सो गरम के संग गरम सी आगे के तासो इलायची चीनी दा पके ऐड बके और मीडियम फ्लेम में पकेबा संग बाकी बेता सो फूड कलर वाले फूड कलर बता तो बाकी मिक्स पके उबो कलर होते यो चम्मच सरा कलर जुड़ छी पिंक का आधा सो ऐड बके वरो चमचे सरा लो पकेबा संग से पकेगा रो पकेगी और नो कलर नो खकीगी बे बता बादाम वाले बादाम चॉप के गार्निश बके अगर बस बा तासो दा डिश आउट बके ज़बरदस्त जी ज़की چې کومه د रेसिपी مکمله جوړه کړه موږ د چای نن پخی نو دا موږ پر غټه خبره چې نن ځکه موږ ته کشمیری چای لکه هغه ډرای فروټ پي پکې مزیدار غوندي ټیسټ پي پکې او چای په مدل لاس موږ اوس کوچ به دا چای څنګه خانه خو موږ کو چای ماده لاس والے اوس پورې نه دیس کړي نو امید لرم ځکه چې دا چای ډېر مزدار ورته جوړه ها همدا څه خبره ده بالکل ایگزیکټلی دغه شان دی ماشاءالله نورپور بغیر دا چای انکمپلیټ دی زبردست جی لکه ځکه به موږ ته چای پخی او غانو کتون کو دې چای زبردست خبردار چې دا به نورپور فول کریم ملک پخیږي نو غانو کتون کو ځکه ته بس نور ټایم بالکل نه ورکوم بس خپل سیګمنټ ختم کړم باندې لري دي شي اوس ما سره داسې ملمانه چې زم چې زه نور تاسو ته ویټ نشم درکول چې تاسو ویټ وکي هغه سره راځي ملاقات کو خبره ترې کو او نن چې موږ ټاپک ته ډېر امپورټنت پدې باندې تاسو ټول دا معلومات اخیستل غواړو بیکاز غانو کتون کو خبر وکم نو رائټ ناو پاکستان نه 9.5 लाख روپۍ سوري 9.5 लाख افراد چې کوم دی بهر لاړه او دا ډیره د افسوس خبره ده دا ډیر الارمینګ سچويشن ورته ویل سو دا ډیره زم چې پاکستان پر دا خبره دی وخت خانوا او ویل کېږي تقریبا 4.5 लाख پر نور پاسپورتونه هم تیار شوي دي نو ډیفینیټلی هغه خلک چې کوم پاکستان نه بهر روان دي او ته کم پرابلمز دي تل کم مسلې به کوم کاروبار وکونه غواړي نو هغه پر یو ګایډ لاین پراپر هغه ته اویرنس پکار ده نو د وخت ما سره غانو کتن کو سټوډیو کې ایڈوکیټ عثمان خان صاحب موجود دي هغه سره به خبره کو دین علاوه غانو کتن کو موږ سره بل ملمنه ده هغه بل سرپرایز کړي بیکاز هغه زوان چې ډیره لږ به سرپرایز واچو نو عثمان خان جی تاسو ته موږ هر کلی وایو طبيعتونه مزاجونه مخدي تاسو ډیره مهرباني جی تاسو ماته یو ځل بیا دعوت ورکړو او د امپورټنت ټاپک چې دا دی باندې ډسکشن لپاره تاسو بالکل خو عثمان انور صاحب دا څه د چې زم چې تاسو با موږ ته ټول معلومات راکو خو زم تاسو سره موږ بل ملمنه ناسه ده بیکاز یو ټایم ما پروګرام کې راغلی واغې نه پس بیا بالکل مونته نه راغله نو غانو کتن کو رائټ ناو ما سره دا ډیره درنه موږ ملما زم چې قابل قدر د موږ لپاره خبره بداغو فیلډ حواله سره کو غانو کتن کو رائټ ناو انټرنیشنل کمرشل کارپوریټ لویر دا پلوشا خان مونږ سره موجود ده هغه ته هر کلی وایو ستړي مسي ورته وي لږ غپ شپ ورسره لګو السلام علیکم پلوشا خان جی څنګه تاسو طبيعتونه مزاجونه مخدي کله تاسو یوازې ولې ناراضي همیشه تاسو आवाज کې حاضر وای تابعدار دا یو زبردست غونډه وکړه چې موږ आवाज نکوم تاسو کله نو تاسو خپل کولیګ سره راځي نو مطلب یوازې کلم تاسو فریکیشن نه پریشه چل دا څه د کنه چې د لیګل فرټرنټي دا شي پیښې دي کنه چې د کې په مطلب وزن په ډله باندې کار کوي خو نن بای چانس چې تاسو आवाज وکړئ زه بالکل حاضر شم نو بالکل جی هم زکه در کوز چې سغی ډیفینټلی آل بی دیر بیکاز تاسو چې کوم یو کنه رائټ نو د انټرنیشنل لیول باندې پاکستانیانو ول چې کوم مسلې مسایل دي الته کا بزنس کول غواړي یا الته چې کمپنی کولا کول غواړي یا ایون کې سټوډنټ ویزا تللی دي څه هغه جاب طریقه کار بس نو هغه تاسو پرابلم ګورو تاسو زی راځي انټرنیشنل لیول چې کوم اول ماټرز دی تاسو ګورو نو ډیفینیټلی اوس تاسو مونږ ته ضرورت ده ځکه چې اوس ډېر حد پورې تاسو ته پته کنه عثمان انور صاحب اوس ټول پاکستان چې کوم ټالنت تا موږ چې کوم یوت تا زم چې هغه ټول بهر روان نو هغه ته الته هم پرابلمز دي دا خو نه چلته بس په ونه باندې پیسې لګیدلې دي هغه بس پیسې اخلي ژوندۍ به اسانه بالکل نه هغه ته څونه پرابلم دا خو پلوشا خان ته پته بیکاز تاسو سره خو ډېلی بیس باندې هغه تاسو ته کوي چې دا مسلې تاسو الریډي سره کنیکټډ یو نو اوس دا څه ډیر زیات نو تاسو ته وزن چې پراپر راځي به او په دې باندې ول ډیټیل ازمه چې سیشن بالکل دا خو بلکې یو قسم کمیونټي سرویس وي بالکل ځکه چې اوس کوم سچويشن اوس چې کوم ای ماده ناس یو نو هغه ډیر زیات کریټیکل دی بالکل دا ډیر زیات پرسنټیج د یوت وای 60% کا they are traveling out whether it's education show whether it's business show نو ډیر مسایل دي او تر څو پرستا collaboration د west or the east لکه د پاکستان او د
کم ولایت چې تلل غواړي هغه ونه شو نو ډېر ګران دی ډېر مشکلات دي هغه خو بیا یو سرټیفاید لا دی پاکستان کې مشته خو ډېر څیزونه دي چې کوم نه اویرنس پکار دی بالکل پکار دی خو بیا هم پلوشا خان ایز کمپیئر ټو پاکستان ما ته لګي بهر قانون سخت چې کوم رولز ریګولیشنز دي خلک فالو کوي یو ور چې کوم ډاکومنټیشن وسی هغه سیزونه رجسټرډ سی سٹارټ کې لږ پرابلم یې خلکو ته بعد کې لږ زندگی ژوند ته آسان سی که موږ خبرو کو د پاکستان والا نو دا عثمان انور صاحب ته زیاته پته ده کمپنی رجسټرډ کوونه بزنس رجسټرډ کوونه بیا هغه ماته اوس ټیکسز دي دی باندې زله غونډه تاسو ته ګایډلاین ورکم چې پاکستان از ا بیوټیفل کنټری یا آی نو نو ډاوټ چې څوک فارن ته زی تاسو ویلو چې 9.5 लाख کسان لاړو فارن ته هغه ټول سبیلینیر نه دی جوړ یا مو کتلی دی د آس پاس دائیں بائیں چې دا نو سره کسان وی چې هغه فارن ته زی نو د سینه د چالتا بوټو باندې پیسې لګیدلې وي اغل ته هم د زنه زیات ټف ده د زنه زیات ټف ده پاکستان ډیر بهتر ده ایزی ده خو د مو نالج نشته بیسیکلی د زه چې څوک بزنس کوي ها جی هغه بو ځان رجسټرډ کوي اوس د زه څوک رجسټرډ کوي نه هغه ته څوک ګورنمنت کس راشي نو ډیفینیټلی هغه د پرابلم وي سیم هم د سه فارن کې چې څوک بزنس رجسټرډ نه کی ان رجسټرډ بزنس کوي هغه هم هند کف کیږي هغه هم پرابلم جوړیږي الیګیلټی کې الیګیلټی خو الیګیلټی ده چې چیته وي چې پاکستان کې بھی ادر کا ویسٹ کې بھی اوس پاکستان کې بزنس ده نو بزنس د پاره د SEC پی یو اداره ده سکیورټي ایکسچینج کمیشن اف پاکستان د ګورنمنت اداره ده د دې کې باقاعده بزنس رجسټرډ کیږي تاسو اکثر کتلې پرایویټ لیمیټډ PVT اکثر لیکي کمپنیز جی بالکل نو دا بیسیکلی التن رجسټرډ کیږي اوس SECP کې درې ټایپ اف کمپنیز دي چې هغه رجسټرډ کیږي جی بالکل ماینر لیول میجر لیول هایر لیول ماینر لیول میجر لیول کې تاسو زموږ چې پرایویټ لیمیټډ دا هغه 1 लाख 19 چې لاړ شي 100 پورې تا سو پیسې دی هغه تاسو بزنس سٹارټ کوئ شي تاسو پرایویټ لیمیټډ به یو SMC دا سنگل ممبر کمپنی د سنگل ممبر یو آنر وی هغه خپل ځان د پاره یو کمپنی رجسټرډ کوي هغه هم دلته رجسټرډ کیږي بیا دریم رضی لګیا LLP دا اوس شروع شوه د یو 2-3 کالو کې لیمیټډ لایبیلیټی پارټنرشپ فرم چې دا سمال بزنس سو کوي نو هغه دوه کسان چې کوم اپاس کې پارټنر جوړیږي یا درې کسان یا 15 کسان سو ردي هغه خپل ځان رجسټرډ کوي شي ایز ا کمپنی بیا دین علاوه SFCP نه علاوه FBR تاسو ته ایکسس ورکړه دا چې تاسو رجسټرډ شي مو سره چې FBR کې تاسو NTN تاسو والی نو هغه کې یو آپشن راځي چې تاسو خپل بزنس هغه کې رجسټرډ کړئ هغه باندې هم د بانک اکاؤنٹ اوپن شي نو پاکستان کې چې تاسو لیګل ټرمینالوجي ته ځئ نو تاسو ته هیڅ پرابلمز نشته دي د پاکستان رولز دي به دي کې مخکې چې دا نو امپلایز پرابلمز راځي چې د پرایویټ امپلای او پبلک امپلایز کې اکثر خلک د دا نه وی پتا چې زه د پرایویټ کس یم او مطلب د ما خو چې کوم مینیجر دا یا ما ډایریکټر دا هغه ما وبستم شي کیک اوټ هم کوي شي اني ټایم نو هغه هم رائټس شته دي پاکستان کې ایگزیکټلی دا تاسو ماوره چې لګ پدې باندې مونږ تاسو پوي کوچ اټ لیست دا एकदम چې کم دا کنه لکه دو کیک آؤٹ کوونه یا एकदम چې بغیر مطلب اطلاع ورکونه من تاسو ته چې مطلب هغه एकदम مباسلی دا ازم چې پدې باندې لګرنا واچو بیکاز ډېری خلکو دا نه پتا او بیا اچانک ډیسیژن واخیستل کی یا غریب مطلب एकदम هر طرف د دې لپاره سپیشلی چې دا نو پاکستان کې قانون جوړ دا لیبر لا هغه ته لیبر لاس کې چې دا نو باقاعده هغه کې ججم ناز دا هغه جوري ناست وي هغه ټول ډیسیژن هم کوي هغه کې تاسو هغه لیبر کورټ وي هغه کې تاسو خپل کیس هم پرسو کوي شي ها تاسو کوم شکایت وي هغه هم والتا تاسو سبمټ کوي شي هغه کې اوس جی بیسیکلی دا ډېر خلک کوشش کوي چې مو ګورنمنت امپلای یو نو مو سیف یو او مو پرایویټ امپلای یو سیف نه یو او یس اوس پرایویټ امپلایز ډیفینیشن کې چې دا نو هر یو کس پرایویټ امپلای راځي صرف د ډیلی ویجز والا نه ډیلی ویجز والا چې دا هغه پرایویټ امپلایز کیټګری کې هغه ناراضي هغه نه علاوه چې نور دی چې کوچا کانټریکټ بیسس وی او ایون د ډیلی ویجز والا درې میاشتو نه زیات کار وکي مخې یو کمپنی کې هغه به پرایویټ امپلایز کې ډیفینیشن کې راشي یو خبره به پرایویټ امپلایز څخه کوم پروټیکشن حاصل دا هغه کې لیټس سے زدا صرف د لیوز والا کانسه کال نه یو کال چې دا نو هغه کې 14 لیوز 14 دا غیته چې دا پرایویټ چې کوم امپلایز دي یو کال سے تقریبا 44 چې کوم لیوز دا وو هغه ته جی بالکل بیا دا دین علاوه چې دا نو 10 لیوز چې دا نو دا نورم دي چې کوم لکه ایمرجنسي لیوز چې چاته یې هغه نه علاوه دا کال کې 8 لیوز چې دي نو هغه چې کوم بیمار وي یا څه د میډیکل پرابلم وي نو هغه وي
دا خو ډېر زیات لیف جوړ شي دوره خو چوک چاته نه ورکوي دا- نن سبا خلک وایي چې دا چې ته دا لس دې واخیستل شل دې واخیستل حالانکه موسلی ښځې غریبانې چې کله دا ماشومان کېږي نو یوه میاشتې لیف واخلي میټرنټي لیو تاسو کانسپټ نشته نشته هغه وایي پیسې بنالې بس درې میاشتې چھټي که کوه خو پیسې به نه درکړو سیلري نشته همدا وجه ده چې موږ ته د اویرنس دوره نشته او موږ چې دا نو بیا فایټ هم نشو کوی یا څه مطلب لیبر کورټ ته څوک هم نه غریب امپلای وي هغه چې ما جاب لاړ نشي دا پرابلمز وي دین علاوه تاسو دا به کتلې وي چې پاکستان کې 25,000 د تیر کال منیمم ویج وو اوس دا 32,000 دی ها ٹھیک اوس اور امپلائیز چې کوم کانټریکټ کې وي هغه چې کوم لیبر لا کې دا هغه 8 اورز جاب ده ها 8 اور نه زیات چې دلته تاسو 14 hours می 16 می 18 همدا وجه ده چې 8 اور نه زیات چې هغه جاب کوي نو هغه ته بینیفټ بو ورکوي ټي ډي اي یا هر څه چې کوم هغه بونس پالیسیز وي هغه 8 اورز نه زیات هغه یو امپلای نه کار نشي خسته نو فورس دا ټول قانون دا ټول لاز دي چې هغه ته پته وي پکار ده چې کله هغه کانټریکټ ساين کوي او ایون چې دا چې کوم کانټریکټ وي هغه هم د لیبر لا انډر چې کوم کانټریکټ هغه چې کوم پالیسیز دي هغه مطابق وي هغه نه آؤٹ نشي کیده اوس تاسو به یو بل څه کتلې وي چې اکثر د مو ایم ایس سی ایجوکیټډ لیډیز وي هغه د پرایویټ سکولونو کې جاب کوي نو هغه تاسو کوي تاسو د کلو کې سپیشلی چې دا نو 15,000 18,000 دا پی ور کوي دا بیسیکلی اوس منیمم چې دا نو تیر کا روسته کال چې دا نو 25,000 او 32,000 دا هم یو وایلیشن ده دا هم خلکو ته پته نشته ایون کې ورته که تاسو کوم غړو خو ټیک د کنه کو نو خیر خلک ډیر زیات دي امده سه دی ټیک شو او ایون کې داسې خلک هم کتلی دي چې نمونه خپل فیملی وال پکې ورکړي وي او خلک نور ورته هایر کړي چې ته ورځه تا ته به منتلی 5,000 روپۍ 5,000 روپۍ او خپل هغه په کومه ریلیف شته تاسو که د عثمان واورې کنه نو تا ته لو د ډیر زیات اگر راکړه دی ایکسس راکړه دی چې ته خپل ریلیف کو غواړې نو بالکل تھرو پراپر چینل چې ہوتے کینټین سره رجسٹر کې فلانے کې کدا امپلویمنٹ خو میجورټی ته ایکسس نشته مطلب میجورټی سټوډنټ میجورټی ته لاز نه دی پتا خپل رائټس نه دی پتا ویسے ډسکشن ډیر زمای مزیدار د بریک وال تاسو اجازه ته وړه شاندمه به واخلو بیا پلوشه خان ترازو بیکاز نن سبا خلک بهر ډیر روان دي پاکستان خو راته پته لګیدل چې کم صورتحال دی خو بهر څه صورتحال دی ګڼو کتن کو دا هم ته پته کو فللاشه د وړه شاندمه ول چرته بل بل مزه فوسره خو سره اوسه کتن کو ضرورت تاسو بخیر پختونخوا چې هر کړي ګڼ کتن کو ایڈوکیٹ عثمان انور صاحب موږ سره موجود دي رائټ ناو بل ګڼ کتن کو ما سره ډاکټر پلوشا ایاز خان صاحب هم موجود دي موږ چې کوم دا ډیر امپورټنٹ ټاپک ته رائټ ناو پاکستان کې هم دا مسئلے مسائل ډیر زیات دي خلکو ته خپل حقوق هم نشته پتا ایون کې سرکار کاروبار کمپنی څه هم کول غواړي هغه پسې خلکو پسې وګرځي راګرځي خلکو ته پیسې ورکړي او غلط طریقې سره رجسټریشن وشي هغې نه پس بیا لږ ساعت پس بیا هغه چې کوم ایکشن په واخیستل کېږي دا څیزونه نشته ټیکسونه پوه لګي نو هغې نه پس بیا لس لانجې نورې هم وي نو ګرانو کتونکو دې حوالې سره موږ عثمان انور صاحب سره خبرې تر سلسله جاري ساري ده خو اوس رائټ ناو چې کوم ما سٹارٹ کې خبرو چې کوم موږ پاکستانان چې کوم موږ ټیلنټ موږ ډاکټر موږ ټیچرز دې دا وجه کې موږ لایرز دي که موږ خبرو کوم نه هر شوبې نه چې موږ یوت ته هغه بهر روان ده ایون کې پورا فیملی چې چا پورا زندگی چې کوم پیسې سیوینګ کړي دي کوم بچتونه کړي دي خپل مشکل ټایم پاره هغه دې وخت هغه استعمالي او بهر ځي بهر صبر سره کیږي کم پرابلمز دی غلطه کم هرډلز دی غلطه یو ټکه څه شی غلطي نو ډیفینیټلی ډیپورټ کی سم مسله مسائل ورته روباسي هغه نه پس هغه سب سیزونه فیس کوي جست بیکاز اف نن سبا موږ مهنګای ته وګورو دی وخت دا بجلی بلونو ته وګورو چې کوم ملک حالات روان دي کوم کرایسس دی وخت فاینانشل کرایسس کا خبر وګو نو موږ کوم متاثر ده ډیر زیات په دې باندې وراسو ډاکټر پلوشا ایاز خان صاحب ته تاسو پلیز لګ راته وای چې دی وخت ټول خلک روان دي بهر تاسو هم بهر ټول مسلې مسائل ګوري نو فرست اف ال یو خو د امیګریشن پروسس د دنیا خلک پروسس چې لږ د سٹارټ نه موږ واخلو که تاسو به دې باندې رڼا واچو چې دا څه موږ به پاکستان فیس کوو ګوره پریشه ټول مخکنه خبره دا ده چې
ته چې کله خپل ټریټري خپل جورسډکشن کراس کې فورن جورسډکشن ته راځي نو ته به د هغې لاندې باونډ شي. بالکل پاکستانی لاز ډېر اعلی دي، ډېر هر څه شته، خو چې کله ته فورن هغه کې نو هغې یو دایره کار د لاندې به ځي. سټارټینګ فرام د امیګریشن دلته نه چې ته اپلای کې نو ستا پوره ریکارډډ میمورانډم به ته وایي هغه به ستا په ګیټ باندې په ایرپورټ باندې ستا هغه چیک لیست کیږي. بالکل ته چې کوم سپانسرشپ غواړې کوم کنټري ته دننه کېږي نو د هغې امیګریشن لاز د هغې یو سپیسیفاید کلازز دي لکه کلاز 6 7 8 د دې سیکشنز دي د انټرنیشنل کورټس اینڈ ټرایبیونلز. ټیک شو د هغې کورټس لاندې کمپنیز خپل یو هغه ورکړي سرټیفاید ایجوکیشن خپل ډپارټمنټ دی د نور سروسز ټرایبیونلز خپل هغه دی. نو ته چې دلته نه چې ته وځې نو ستا ټول نه مخکې په امیګریشن باندې ستا هغه ولګي بان. ته چې په هیترو باندې کوزېږې نو ویش ته به دا سټوډنټانو او ته زموږ د پاکستانیانو هغه اوازاري وګوره چې هغه څومره لکه بې حسه ډېره مجبور طریقې سره هغوی په هغوی کې ولاړي که هغوی د لیبر لاز د هغوی ته وایي انټرنیشنل کورټس اینډ سروسز اکټ دی. ټیک شو او دا د دوی راځي دیو ګاټ کنونشنل انګلینډ خو کنونشن لا دی برټن لا نشته د هغوی نو هغوی انډر دیټ کنونشن ستا انټرنیشنل لا تا باندې اپلای کوي او هغوی ته دا لیوریج نه راکوي اس حالت کې چې ته یا هغه امنسټي ته اپلای کړې نو ته بالکل سرګردانه دننه کېږي. ټیک شو که نه او ستا د ریټ اف ستا د سیلري هغه هم سرټیفاید یو ریشو نه وي نو بیا ته ځې امنسټي انټرنیشنل تا ته په ګیټ باندې ولاړ وي او هغوی تا ته بیا اکسس راکوي چې ښه ته څه کم هغې کې را دننه کېږي. ستا هغې د لیبر لاز چې کوم دی که نه هغه یو امینډډ لا ورته وایي. امینډډ لا مطلب چې هغه اډاپټ کېږي. پاکستان یو واحد کنټري ده چې کوم اوس سټیټ اف ایمرجنسي کې روان دی. مطلب آی ہوپ دا تا باندې یو هغه انټرنیشنل لا د باندې یو اکټ پاس کړی دی چې کوم یورپین یونین هم دغه هغه کوي سرټیفای کوي. مطلب انډر برسلز کنونشن دا راځي چې کوم کې وین د کنټری از ان ا سټیټ اف ایمرجنسي نو ستا ټول سیزونه سټاپ باندې راشي ایکسپټ فار یور لیګل کورټ سټرکچر. نو ستا لیګل لوور کورټس په انګلینډ کې د انز اف کورټس چې ورته وایي هغوی تاسو انګیج کوي. نو آکسفام ستا ډفرنټ ارګنایزیشنز راشي چې کوم ستا مدد لا راوچت شي. نو ته کله په کشتو په غاړه په کوم باندې دا تاسو ریسنټلی تاسو کتلو چې هغې کې به تاسو ته پته یې که نه افغانستان ته خو بیا هم هغه دی امنسټي ملاو هغه ته خو ډېره اساني ده موږ ته خو نه ملاو کېږي بیکاز تا خو پراپر سټرکچر کنټري سټیټ اف روان دي نو هغو ته نو ته خو نوې ته نه په سیول ډس اوبیډینس کې راځي نه سټیټ اف ایمرجنسي کې تا ډیکلیئر کړی دی خو ته راشه ریش اوس وګوره نو رول اف لا انډر رول اف لا ته یو هغې کې یو ټوټالیټي کې ته نه فټ ان کېږي. نو ستا سټوډنټان چې کوم دي نو کینیډا په لاره وځي هغوی اوس ته ګیټ چیک ورته وایي هغې ورته انټرنیشنل ګیټ چیک ورته وایي چې کوم کې ستا ایجوکیشن کوم کې ستا لیبر کوم کې ستا د لوور طبقه کوم کې ستا د طبقه چې کوم راځي کوډ بی فرام اني هغه نو هغوی ته ډېر زیات پرابلمز دي ډېر زیات ډېر هارډ دي خو سټیل هغه بیا هم وتل غواړي ځکه چې حالات داسې دي. خو د هغوی کمپني لا اکټ چې کوم دی هغه ډېر زیات هغه دی فلیکسیبل دی او هغې نه ډېر زیات فایده اخیستی شي خو دا دی هغه چې دوی ته پته وي لکه زموږ اوس امیګریشن هغه سره موږ کنیکټډ یو فور انټرنیشنل سټوډنټس لپاره دی دا د ښځو دی فور میډیکل سټوډنټس دی any services right up to armed services نه چې څوک ریټایر شي نو هغوی دا اویل کولی شي هغوی ته دا اکسس ملاویدی شي او کنسیشنل اکسس ځکه چې ستاسو څخه ډېر سخت د پیسو تکلیف دی ستا په ملک کې ډېر زیات لکه اوس ریټ اف ایکسچینج ډېر زیات های دی ډېر زیات انفلیشن دی ډېر زیات دی نو ستا لکه اوس په بنده پوهېږي چې په کوم اړخ وځي نو لکه پلوشه خان جی خبره داسې ده که موږ خبره وکړه افغانستان والا نو هغو ته ډېر اساني سره هر څه میلاو شي. اوس دلته چې کوم موږ پاکستاني خلکو خبر وکړو نو عادل خلک خودکشي کوي پیسې نشته خوراک پر هم پیسې نشته
دا سه خلکو لپاره هم زم چې طریقه کار تاسو څه نشي وتویل چې دغه سه اپلای کوو طریقه دا وزاري ډیر سم کوېسچن دی پټ اپ ک ډیر کروشل کوېسچن دی پټ اپ ک ډیر لپاره یو ځل بیا بزدا واما چې زمونږ هات پورې خو ان جی او دی زمونږ هات پورې خو فرم دی لکه زما اسټابلیشډ چیمبر فرم دی ټیک شو کوم لکه په انګلند کې دی او دلته دی نو هغه خو یو لیمیټډ ګروپ اف خلکو به خبري خو ستا اویرنس از یور میډیا دا ته چې دا کم کار کې آی وش دا سلاټ دا نه یادوم چې دا زیات کې یا کم کې خو دا ډېر ډایورس او ډېر کروشل پرابلم دی لا پاکستان کې بالکل شته تکړه کار روان دی خو د هغې ته اکسس چې چاته ډېر جینون پرابلمز دي هغه بالکل پکار دی بټ میم دغه زه یو هغه پټ کم سجیشن چې پاکستان کې هم چې ډېر شونه داسې دي چې لکه تاسو د کریم بو کتلې وي بایکیا والا ان ډرایو دا اپورچونټیز داسې دي کنه چې استفاد پوسټ چې کوم دا هغه خپل ارنینګ هم کوي شي او خپل کور هم ساتي شي پټرول قیمتونه مازمان ته خطرې دي نو ډیفینیټلی دا اوس یو جبل خبره دي کې راځي چې کرونا افټر کرونا هغه خلک سره ما انټریکشن کیږي موستلی ځکه چې زونه راغواړم کوریر کوم اورډر کوم هغه ایوان دا وي چې میډم راځم خو با خو اپسی وسه کوم بټ میډم یو خبره دي کې اډ کوم چې دی کې تاسو وګورئ دا ممبو دستا زیات کلیر بکی چې فارن کې هم ایون لندن کې یا امریکا کې الته هم بیروزګاری شته ده الته هم هغه خپل چې کوم نېشنلز دي هغه ته هم چې دا نو مطلب دا دورا لکه خل لگژري لایف نه تیرې لګیا نو پرابلمز الته هم دي دا نه دي چې الته جنت دا او دا دوزخ ده الته هم ډېر پرابلمز دي په پاکستان کې تاسو خپل کوشش وکړئ چې کوم غریب سړی دا هغه هم کوشش وکړي نو هغه خپل بریډ اینڈ بټر ځان د پاره پیدا کوي شي داسې څه پرابلم نشته دي چې د ځنه لاړ شي مسافري تیرې ته مسافر باندې خوږي ډېر غانې مرغلي دي نو سوره ګران شی دا چې ته د خپل بچی پرې دی خپل وایف پرې دی ایون مور پلار پرې دی وجه ده کنه او درې کالو ته خو الته هم دو سیټل کیږي خو نه کنه پاکستان هم خزه جی دا ز خپل ویورز سویل غواړم چې څوک وطن نه بهر تل غواړي سم مجبوري could be anything education دے job دے سب وجہ kindly please کم چا سچ ہے please contract clause وګوره kindly international contract clause at the gate of entry into another country وګوره چې کینیډا کې د نکې کې خدای لپاره تک cook as a cook سے as a waiter سے as a driver سے as a مطلب any under any ملک کې د نکېدل غواړي پلیز انټرنیشنل کورټس اکټ وګوره هغه کې به تاسو چې کم کاغذ ملاويږي کم د امپلویمنٹ هغه ملاويږي هغه کې د نا سکیم وته وي کورپوریټ کمپنی کې د نه کې هغه ته کورپوریټ کمپنی اکټ وي یا کورپوریټ کمپنی کلوز اکټ وي یو د چې کم نارمل زما او ستاپشن چې سوګزو نو هغه ته امنسټي کلوز وي پلیز هغه وګوره چې تاسو نه کور شوي تاسو ښه معلوماتي ټیک شو او استاد نای کاپس وته وي نای کاپ په ولایت کې وته وي لکه په سعودیا کې وته غسوي اکاما ټیک شو دا نای کاپس چې کوم دي کنه دا ډېر امپورټنت دي به یارو مددگار کې خو جاسته خطر دا خو امپوسیبل دی تا به کاغذ نه کتلی لندو په تش کشته کې کېناستې شي ټیک شو کنه هغه تش کشته یو ده چې کم کته دا او یو ویورز نه ریکوست هم دا چې کله هم دا فارن دی پارازي یا غو پروسس اډاپټ کړي نو کنسرن ود authentic جو certified license holder of immigration authentic companies concern authentic companies د سینوی چې فرادیانو لاس تراشي ایجنټان به مخکې چې زی نو هغه به نای کاپس وته وي ستا سټیزن لکه امریکا ته زی نو ستا به یو هغه وته وي از کولډ سوشل سیکیورټي سروسز کوډ پلیز دا واوره دا امریکا لده کینیډین لا هز ګاټ ا ډیفرنس کینیډا چې څومره واسطه دومره بالکل ډیټیل دا ټاپک ته زم چې بیا به بل جمعه تاسو زما ځکه چې دا ډیر زم چې دا ډیر ضروري دی سپلک پکار دي پریشز ما خپل دا شانتي کلاینټس دي چې کم ډیر زیات صاحب حیثیت دي
बस چې راګیر شوي دي نو غریبان نو بالکل ګرانو کتونکو ټایم ډیر شارټ تا زم چې ډیر ډیټیل ډسکشن پکار وې ثانک یو سو مچ عثمان انور God bless you. Thank you so much for calling us. Thank you for تاسو رالو دی وخت ثانک یو سو مچ زکی چې تاسو هم دا رسیبي مکمل غواړم کتونکو Thank you, ټایم Parisha. شارټ تا نیکسٹ فرایډے ته وزو بیا بولم او په دغه چې موږ ټاپک تا او موږ کنټینیو کیو بیکاز دیٹ از ضروری دی رائټ ناو غواړم کتونکو وخت شوی دا اوس موږ ته اجازه راتلون کول سبا به انشاء الله سبا نه منډه ته تاسو سره بیا ملاقات کیږي منډه پورې ما ته ما پورې ټیم ته راکو اجازه الله حافظ پاکستان زندہ باد